बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला अपने बंदों को परहेजगारी का हुक्म फरमाता है और आने वाली घबराहट वाले मामलात से डराता है, खुसूसन क़यामत के ज़लज़ले से। और फरमान है, यानी जबकि जमीन बड़े जोर से हिलने लगेगी और पहाड़ चूरा चूरा हो जाएंगे। नाज़रीन, सूर वाली हदीस में है कि अल्लाह ताला जब आसमान और जमीन की पैदाइश कर चुका तो उसने सूर को पैदा किया। सूर को हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को दिया गया। वो उसे मुंह में लिए हुए आंखें ऊपर को उठाए हुए अर्श की जानिब देख रहे हैं कि कब हुक्म खुदा हो और वो सूर फूंक दें। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, सूर क्या चीज है? इस पर आपने फरमाया, एक फूकने वाली चीज, बहुत बड़ी, जिसमें 3 मर्तबा फूका जाएगा। पहला फूकना घबराहट का होगा, दूसरा बेहोशी का और तीसरा अल्लाह के सामने खड़ा होने का। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म होगा, वो फूकेंगे जिससे तमाम जमीन और आसमान वाले घबरा उठेंगे, सिवाय उनके जिन्हें अल्लाह चाहे। बगैर रुके, बगैर सांस लिए बहुत देर तक बराबर उसे फूकते रहेंगे। इसी पहले सूर का जिक्र कुरान पाक में आया है, जिसका तर्जुमा है, उससे पहाड़ चूरा चूरा हो जाएंगे, जमीन कांपने लगेगी, जमीन कपकपाने लगेगी। दोस्तों, जमीन लरजने लगेगी और एक के बाद एक जबरदस्त झटके लगेंगे, दिल धड़कने लगेगा। जमीन की वो हालत हो जाएगी जो कश्ती की तूफान के भंवर में होती है, या जैसे कि कोई लालटेन किसी ऊंची जगह पर लटक रही हो जिसे हवाएं हर तरफ झुका रही हों। और यही वक्त होगा कि दूध पिलाने वालियां अपने दूध पीते बच्चों को भूल जाएंगी, हामिला औरतों के हमल गिर जाएंगे और बच्चे बूढ़े हो जाएंगे, शयातीन भागने लगेंगे, जमीन के किनारों तक पहुंच जाएंगे, लेकिन वो फरिश्तों की मार खाकर लौट आएंगे। लोग इधर उधर हैरान परेशान भागने दौड़ने लगेंगे, एक दूसरे को आवाजें देने लगेंगे। इसीलिए उस दिन का नाम कुरान में यौमुत्तनाद रखा गया है, यानी कि एक दूसरे को पुकारने वाला दिन। उसी वक्त जमीन एक तरफ से दूसरी तरफ फट जाएगी। उस वक्त की घबराहट का अंदाजा नहीं हो सकता। अब आसमान में इनकलाब जाहिर होगा, सूरज और चांद बेनूर हो जाएंगे, सितारे झड़ने लगेंगे। जिंदा लोग ये सब कुछ देख रहे होंगे, लेकिन मुर्दा लोग इससे बेखबर होंगे। दोस्तों, अल्लाह ताला का ये अजाब सिर्फ बदतरीन मखलूक को होगा। इसी को अल्लाह ताला ने सूरह हज की शुरू की आयत में बयान फरमाया है, जिसका तर्जुमा है, ऐ लोगों, अपने रब से डरो, क्योंकि यकीनन कयामत के दिन का जलजला बड़ी भारी चीज होगी। नाज़रीन इकराम, एक मर्तबा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम एक सफर पे थे। आपके सहाबा तेज तेज चल रहे थे कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बुलंद आवाज से दोनों आयतों की तिलावत की। सहाबा के कान में आवाज पड़ते ही वो सब अपनी सवारियां लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आसपास जमा हो गए कि शायद आप कुछ और फरमाएंगे। आपने फरमाया, जानते हो ये कौन सा दिन होगा? ये वो दिन होगा जिस दिन अल्लाह ताला हजरत आदम अलैहिस्सलाम को फरमाएगा कि ऐ आदम, अपनी औलाद में से जहन्नम का हिस्सा निकाल। हजरत आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे, खुदाया कितनों में से कितने? अल्लाह पाक फरमाएगा, हर 1000 में से 999 जहन्नम के लिए और एक जन्नत के लिए। यह सुनते ही साहबा के दिल दहल गए, चुप्पी लग गई। आपने ये हालात देखकर फरमाया कि गम न करो, खुश हो जाओ, अमल करते रहो, उसकी कसम जिसके हाथ में मोहम्मद की जान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि तुम्हारे साथ मखलूक की वो तादाद है जिसके साथ हो उसे बढ़ा दे, यानी याजूज माजूज और इंसानों में से जो हलाक हो गए और इब्लीस की औलादें। अब सहाबा की घबराहट कम हुई तो आपने फरमाया, अमल करते रहो और खुशखबरी सुनो, उसकी कसम जिसके कब्जे में मोहम्मद की जान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तुम तो और लोगों के मुकाबले में इतने ही हो जैसे ऊंट के पहलू का या जानवर के हाथ का दाग। इसी रिवायत की एक और सनद में है कि यह आयत सफर की हालत में उतरी।
اس میں ہے کہ صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان سن کر رونے لگے۔ آپ نے فرمایا، قریب قریب رہو اور ٹھیک ٹھاک رہو۔ ہر نبوت سے پہلے جاہلیت کا زمانہ رہا ہے، وہی اس گنتی کو پوری کر دے گا، ورنہ منافقوں سے یہ گنتی پوری ہوگی۔ اس میں ہے کہ آپ نے فرمایا، مجھے امید ہے کہ جنت والوں کا 1/4 حصہ صرف تم ہی ہوگے۔ یہ سن کر صحابہ اکرام نے اللہ اکبر کہا۔ ارشاد ہوا، کیا عجب کہ تم تہائی ہو۔ اس پر انہوں نے پھر تکبیر کہی۔ آپ نے فرمایا، مجھے امید ہے کہ تم ہی آدھے ہوگے۔ انہوں نے پھر تکبیر کہی۔ حدیث کی روایت کرنے والے کہتے ہیں کہ مجھے یاد نہیں کہ پھر آپ نے 2/3 بھی فرمایا یا نہیں۔ ناظرین، ایک اور روایت میں ہے کہ تبوک سے واپسی میں مدینے کے قریب پہنچ کر آپ نے آیت کی تلاوت شروع کی۔ ایک اور روایت میں ہے کہ جو ہلاک ہوئے جنوں اور انسانوں میں سے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ تم 1000 حصوں میں سے صرف ایک ہی ہو۔ صحیح بخاری شریف میں اس آیت کی تفسیر میں ہے کہ قیامت والے دن اللہ تعالی حضرت آدم علیہ السلام کو پکارے گا۔ وہ جواب دیں گے، اے میرے رب، میں حاضر ہوں۔ پھر آواز آئے گی کہ اللہ تجھے حکم دیتا ہے کہ اپنی اولاد میں سے جہنم کا حصہ نکال۔ پوچھیں گے کہ خدایا کتنا؟ حکم ہوگا، ہر 1000 میں سے 999۔ اس وقت حاملہ عورتوں کے حمل گر جائیں گے، بچے بوڑھے ہو جائیں گے، لوگ اپنے ہوش کھو بیٹھیں گے، کسی نشے سے نہیں بلکہ اللہ کے عذاب کی سختی کی وجہ سے۔ یہ سن کر صحابہ کے چہرے پیلے پڑ گئے تو آپ نے فرمایا، یاجوج ماجوج میں سے 999 اور تم میں سے ایک۔ تم تو ایسے ہو جیسے سفید رنگ کے کسی جانور کے چند کالے بال جو اس کے پہلو میں ہوں، یا ان چند سفید بالوں کی طرح جو کالے رنگ کے بیل کے پہلو میں ہوں۔ پھر فرمایا، مجھے امید ہے کہ تمام جنت والے گنتی میں تمہاری گنتی سے 1/4 ہوں گے۔ ہم نے اس پر تکبیر کہی۔ پھر فرمایا، آدھی تعداد میں سب اور آدھی تعداد میں صرف تم۔ ایک روایت میں ہے کہ صحابہ اکرام نے کہا، حضور پھر وہ ایک خوش نصیب ہم میں سے کون ہوگا، جبکہ حالت تو یہ ہے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ تم اللہ کے سامنے ننگے پیروں، ننگے بدن، بنا ختنہ کیے ہوئے جمع کیے جاؤ گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا، حضور مرد عورتیں ایک ساتھ ایک دوسرے پر نظریں پڑیں گی۔ آپ نے فرمایا، اے عائشہ، وہ وقت بہت ہی سخت اور خطرناک ہوگا۔ مسند احمد میں ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے کہا، یا رسول اللہ، دوست اپنے دوست کو قیامت کے دن یاد کرے گا؟ آپ نے فرمایا، اے عائشہ، 3 موقعوں پر کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا۔ اعمال کی تول کے وقت، یعنی وزن کیے جانے پر، جب تک کمی زیادتی معلوم نہ ہو جائے، اعمال ناموں کے اڑائے جانے کے وقت، جب تک دائیں بائیں ہاتھ میں نہ آ جائے، اس وقت جب کہ جہنم میں سے ایک گردن نکلے گی جو گھیر لے گی، سخت غصے اور غضب میں ہوگی اور کہے گی، میں 3 قسم کے لوگوں پر مسلط کی گئی ہوں۔ ایک تو وہ جو اللہ کے سوا مدد کے لیے دوسروں کو پکارتے ہوں، دوسرے وہ جو حساب کے دن پر ایمان نہیں لاتے، اور تیسرے سرکش، ضدی اور گھمنڈی لوگوں پر۔ پھر وہ انہیں سمیٹ لے گی اور چن چن کر اپنے پیٹ میں پہنچا دے گی۔ جہنم پر پل صراط ہوگا جو بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے تیز ہوگا۔ اس پر لوہے کے ٹیڑے تار اور کانٹے ہوں گے، جسے اللہ چاہے گا پکڑ لے گا۔ اس پر سے گزرنے والے کوئی تو بجلی کی طرح کے ہوں گے اور کوئی آنکھ جھپکنے کی طرح گزر جائیں گے، اور کچھ ہوا کی طرح اور کچھ تیز رفتار گھوڑوں اور اونٹوں کی طرح۔ فرشتے اس وقت ہر طرف کھڑے دعائیں کرتے ہوں گے کہ یا اللہ سلامتی دے، یا اللہ بچا دے۔ بس بعض تو بالکل صحیح سالم گزر جائیں گے، بعض کچھ چوٹ کھا کر بچ جائیں گے، لیکن کچھ لوگ اوندھے منہ جہنم میں گریں گے۔ قیامت کی نشانیوں اور ان کی ہولناکیوں میں سے اور بھی بہت سی حدیثیں ہیں جن کے بارے میں بھی ہم نے بہت سی ویڈیو میں ذکر کیا ہے۔ دوستو، قیامت کا دن بہت ہی سخت اور تباہی والا ہے۔ وہ زلزلہ دل دہلا دینے والا اور کلیجہ اکھاڑ دینے والا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو قیامت کے دن کی سختیوں سے محفوظ فرمائے۔
और हम सब का खात्मा बिल ईमान फरमाए, और अल्लाह पाक हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में जाकर इस्तगफिरुल्लाह जरूर लिख दीजिएगा, और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगली किसी वीडियो के साथ। तब तक अपनी खास दुआओं में मुझे जरूर याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।